अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्ज़ा। अपना में आप बने में आप सबको खुशामदीद। नाज़रीन सामीन, आज के इस वीडियो में एक मौजू जो कि बहुत पेचीदा है, जिसको बयान करने में ज़ुबान लड़खड़ाती है, लेकिन इस वीडियो को आज मैं इस नज़रिए से भी बोलने की कोशिश करूँगा कि ये वीडियो शायद मैं हर बंदे को पर्सनल शेयर कर लूँ और उन लोगों को भी शेयर कर लूँ जो कि हमारे अमलियात कोर्स का किसी न किसी शोबे से ताल्लुक़ रखते हैं। और उनके लिए ज़रूरी है कि इस वीडियो को गौर से बगौर से 2-3 बार देख ले, हो सके तो डाउनलोड करके सुन ले, समझने की कोशिश कर ले। क्योंकि आज मैं जो बातें करने जा रहा हूँ, ये उन लोगों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है जो अमलियात हमसे सीखती है, किसी से भी सीखती है, लेकिन अमलियात बाज़ दफ़ा अगर करने की कभी कोशिश कर ली या ऐसे मरीज़ उनके सामने आ जाए, तो फिर क्या करें? ये बहुत पेचीदा, अहम, नासाज़ क्या अल्फाज मैं इस्तेमाल कर लूँ, लेकिन बोलने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। कोशिश करूँगा कि जितना आसान अल्फाज में समझा लूँ और फिर कहूँगा कि हर बंदा इसको समझने की कोशिश कर ले, जो कि अमलियात के साथ वाबस्ता है, अमलियात सीखना चाहते हैं, या ये कि ये वीडियो दोबारा मैं अगर बना रहा हूँ तो ख़ासकर अपने स्टूडेंट को मुखातिब होके बना रहा हूँ कि सबके लिए ये वीडियो बहुत अहम है। और जहाँ पे मैंने अल्फाज लिखे हैं इस मौजू पे हैं कि हैज़ क्या होता है, इससे जादू कैसे होता है, कैसे टूटता है, इस मौजू पे बात करेंगे। देख, इस्लाम ने औरत और मर्द में एक जो डिफरेंट पैदा किया है, एक चीज़ मुख्तलिफ पैदा की है, वो उनमें से बहुत सारी चीज़ें अगर है तो उनमें से एक चीज़ ये भी है। क्योंकि जब तक ये महसूस ना हो तब तक औलाद की शरह नहीं बढ़ सकती, या औलाद इस शोबे में नहीं आ सकती, इस दुनिया में नहीं आ सकते। अब इसी चीज़ को लोग कुछ और तरीके से इस्तेमाल करने की कोशिश करते हैं और उसको मोहब्बत कहते हैं कि हम किसी लड़के को, हम किसी लड़की को इसको पिलाएँगे तो हमारा दीवाना हो जाएगा, हमारा महबूब हो जाएगा, हमारे कदमों में आ जाएगा, हमारे सिवा किसी और को देखेगा नहीं। हालाँकि इसके बारे में अगर मैं कहूँ कि इस्लाम में इसको इतनी इख्तियात दी गई है कि अगर जब ये आ जाए, जो कि आना बहुत ही ज़रूरी है, तो इस्लाम ने उनको नमाज तक माफ़ कर दिया है जब तक उनके साथ ये मसला चल रहा है। हालाँकि नमाज बहुत कम वक़्त में या कम मौक़ों पे इंसानों के लिए माफ़ की गई है, इंस व जिन के लिए माफ़ की गई है। एक तो सफ़र में कि कोई मुसाफ़िर हो तो उसके लिए पूरी माफ़ नहीं है, बल्कि आधी कर दी है। लेकिन यहाँ पे ये उससे भी ज़्यादा हसास हो गए कि उनके लिए सारी की सारी नमाज़ें माफ़ कर दी गई है। इसमें कुछ रिवायत मुख्तलिफ है, कुछ अहबाब उलमाए किराम कहते हैं कि बाद में यानी गुस्ल के बाद कर सकते हैं, कुछ कहते हैं कि परमानेंट माफ़ है। तो इनमें दोनों रिवायत है। अब इस मसले को अक्सर लोग जो मोहब्बत के लिए, ख़ासकर शौहर के लिए कि हमारा शौहर हमारे काबू में आ जाए, हमारे ग़ुलाम बन जाए, हमारे मातिह बन जाए, हमारे मुखातिब बन जाए, हमारे से मोहब्बत कर ले, या अगर कोई औरत, अगर शौहर औरत के लिए ये सोचे कि मेरी बीवी मेरी हमसफ़र बने और इस तरह की सोच उनकी है, तो ये सरासर गलत है। मैं फिर कह रहा हूँ कि इसको बनाते हुए मुझे बहुत दिक्कत होती है, बोलने में बहुत ज़्यादा परेशानी, क्योंकि एक खुलेआम बात हो रही है। तो आप लोग खुद थोड़ी बहुत समझने की कोशिश कर लें कि एक बंदा ये कहता है कि मैं जब तक इसको ये खून ना पिलाऊँ तब तक मैं ये मेरी मोहब्बत में गिरफ्तार नहीं हो सकता। ये बात सरासर गलत है, सरासर गलत है, सरासर गलत है। इसको मैं, अगर कोई कहता है कि हम पे आज़मा के दिखाओ, तो मैं उस पे आज़मा के भी दिखा सकता हूँ, मैं प्रूफ़ दिखा सकता हूँ, मैं उसको उसके साइड इफ़ेक्ट्स दिखा सकता हूँ। इतना याद रख लेना, इतना याद रख लेना, और इसकी वजूहात भी बता देता हूँ। क्योंकि ये एक नापाक चीज़ है, एक इस्लाम से बाहर निकलने वाली चीज़ हो जाती है, यानी इसका खून है, जो कि इस्लाम में हराम है। और जब हम कोई चीज़ हमारे अंदर हराम चली जाती है, तो उसकी वजह से हमारी रूहानियत मुतासिर हो जाती है। ये इस खून की शक्ल में हो, या कोई ऐसी सूद वाले पैसों की शक्ल में हो, या किसी और मौजू में भी हो, लेकिन वो हो नापाक हराम। तो तब हमारी रूहानियत में जो गड़बड़ी आती है, इंसान बेशक 5 वक़्त की नमाज़ ही ना पढ़ो, लेकिन इंसान जो होते हैं ना, जिसने कलमा पढ़ा होते, उनके दिल में ज़र्रा के बराबर भी ईमान का अगर है, तो उसको कभी ना कहीं जोश आएगा ईमान के बदले में। जिस तरह हमारी मौजूदा हालत में लोग
کتنے گناہوں میں کتنی گمراہیوں میں مبتلا ہے، لیکن فلسطین کے ایک آواز پہ، فلسطین کے نعرے پہ ہمارے پاکستانی کتنے ابھر گئے، کتنے لوگوں نے احتجاجی شروع کی کہ ہمارے مسلمان بھائیوں بہنوں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، اس کو روک لے۔ ہم مانتا ہوں کہ ہم بے بس ہے، کہ ہم نہیں جا سکتے، ہمارے پاس اور ذرائع تو ہے لیکن راستے بند ہے۔ تو اسی طرح ہم نے اپنا ایمان دکھا دیا کہ ہمارے اگر کسی اور ملک میں بھی ہمارے مسلمان بھائی پہ ظلم ہے تو ہم یہاں پہ آواز اٹھائیں گے۔ یہ ایک چھوٹا سا ذرہ ہوتی ہے، لیکن جب یہ ناپاک خون چلا جاتا ہے تو یہی ذرہ بھی مٹ جاتا ہے، اور اس کی مثال آپ لوگوں کو فواد چودھری کی شکل میں نظر آ سکتا ہے، اس کی مثال آپ کو ایک اور شخص ہے اس کی شکل میں نظر آ سکتا ہے، اس کی مثال آپ کو انجینئر محمد علی مرزا کی شکل میں آ سکتا ہے، اس کی مثال آپ کو بہت زیادہ لوگوں کی شکل میں آ سکتا ہے۔ یہ میں ایک حقیقت بات کر رہا ہوں، ایک واضحتاً بات کر رہا ہوں کہ ایسے بہت زیادہ عجیب و غریب معاملات کہ وہ ایمان کا ذرہ ہی ختم ہو جاتا ہے، تو پھر لوگوں کے پاس وہ محبت ہی نہیں رکھتے، وہ پھر اپنے بہن کو بہن نہیں سمجھتا، اپنے بھائی کو بھائی نہیں سمجھتا، اپنی ماں کو ماں نہیں سمجھتا۔ لوگ کہتے ہیں کہ ہماری محبت میں گرفتار ہو جائے، میں کہتا ہوں کہ آپ کی طرح اگر 100 بھی ان کے سامنے آ جائے تو تب بھی اس کا دل نہیں بھرتا، کیونکہ اس کے اندر سے ایمان کا ذرہ ہی مٹ چکا ہے، ایمان کی وہ طاقت ہی مٹ چکی ہے، ایمان کی جو الفاظ ہے، جو کیفیات ہے، وہی ختم ہو چکی ہے، تو وہ پھر کہاں سے آئے گا؟ ایسے معاملات، ایسے کیسز میرے پاس بہت آتے ہیں کہ ہم اپنے شوہر کو محبت میں قابو کرنا چاہتے ہیں، محبت میں لانے کے لیے ہمیں یہ عمل کرنا ہے، ہم نے یہ عمل کرنا ہے، اور لوگ کہتے ہیں اس کے بہت رزلٹ ہے۔ میں کہتا ہوں رزلٹ آپ کے سامنے ہے۔ فتنہ کسے کہتے ہیں؟ فتنہ اسے کہتے ہیں کہ ایک صاف برتن ہو، ایک صاف پیالہ ہو، ایک صاف کپڑا ہو بظاہر آپ کو، لیکن جب آپ اس برتن کو کھول دے تو اس میں سے گندگی کا ایک پورا ڈیر ہو، فتنہ اسے کہتی ہے۔ سادہ الفاظ میں آپ کہتے ہو کہ مجھ سے تو محبت کرنے لگا، نہیں، اگر آپ کے ساتھ دن رات چپکنے لگا تو یہ محبت نہیں ہے، بلکہ یہ اس کی ہوس ہے، اس کی بھوک ہے، جو آپ سے مٹے یا باہر سے مٹے۔ یہ آپ سمجھتے ہو کہ محبت میں پاگل ہو چکا ہے، نہیں، محبت میں پاگل نہیں ہو چکا، غیر ایمانی میں اتنا اندھا ہو چکا ہے کہ اس کو اپنے اوپر ہوش ہی نہیں ہے، یا یہ سمجھ لے کہ ان کے اوپر شیطان کا اتنا قبضہ ہو جاتا ہے کہ آپ سمجھتے ہو کہ میرے ساتھ تو اب میرا شوہر، میرا محبت کرنے والا محبت کرتا ہے، میرے ساتھ وقت گزارتا ہے، میرے ہاں میں ہاں کرتا ہے، لیکن میں کہتا ہوں آپ کا شوہر ہوتا ہی نہیں ہے، وہ آپ کے شوہر میں، آپ کے چاہنے والے کے روپ میں ایک شیطان ہوتا ہے، اور آپ کو لگتا ہے کہ ہاں یہ تو مجھ سے بہت زیادہ پیار کرتے ہیں، لیکن اگر آپ اس کی بیک گراؤنڈ دیکھ لیں، باہر جاب وغیرہ کرتا ہے، باہر نکلتا ہے، تو وہاں پہ بھی اگر آپ ان کے معاملات دیکھ لیں تو شاید آپ سے زیادہ اس نے باہر بھی رکی ہو، وہ شاید مردوں کی شکل میں ہو، چاہے عورتوں کی شکل میں ہو، چاہے لڑکوں کی شکل میں ہو، چاہے لڑکیوں کی شکل میں ہو۔ میں پھر یہی الفاظ دوبارہ دہراؤں گا کہ بہت احتیاط سے میں باتیں کر رہا ہوں، بہت اٹک اٹک کے باتیں کر رہا ہوں، لیکن یہ حالات، یہ واقعات غالباً اس موضوع پہ یہ میری تیسری ویڈیو ہے، اس چھوٹے میں نئے چینل پہ پہلے ہی اور پرانے چینل پہ 2 ویڈیو پہلے بھی میں نے وضاحتی بیان کی تھی اور صاف بات کرنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ آج بہت اٹک اٹک کے بات کرتا ہوں کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ پلانے پلا کو کھلائے تھا اور ان کے ساتھ محبت میں انتہا بہت زیادہ پاگل ہو چکا ہے، تو سمجھ لے کہ اس کا محبوب نہیں ہے، بلکہ اس کے روپ میں ایک جیتا جاگتا شیطان ہے جو اس کے اندر گھس چکا ہے، جو اس کے اندر بس چکا ہے، اور وہ اپنے مزوں میں مست ہے۔ بظاہر آپ کہہ رہے ہو کہ ہاں میرا کام ہو گیا، لیکن نہیں، بظاہر آپ کے اس غلطی کی وجہ سے جو سامنے والا آپ کا محبوب ہے اس کی زندگی بھی برباد ہو گئی، کیونکہ ہر چیز کی ایک لمٹ ہوتی ہے، وہ چاہے محبت ہو، چاہے کام ہو، چاہے کوئی کھانا پینا ہو، اس کی ایک لمٹ ہوتی ہے، اگر اس لمٹ سے محبت زیادہ بڑھ جائے تو آپ کو مختلف بیماریوں کی شکل میں وہ نظر آتی ہے، اگر ہم کھانا حد سے زیادہ کھا لیں تو ہمارے مختلف بیماریوں کی شکل میں ہمارے سامنے نظر آتی ہے۔ تو ایسے واقعات آپ کے سامنے ہوں گے جہاں پہ آپ کہتے ہو کہ میں جیت گیا، میرا شوہر تو میرا قابو ہو گیا، میں کہتا ہوں نہیں، آپ کا شوہر نہیں، بلکہ آپ نے اپنے شوہر کے اندر کسی اور جاندار چیز کو اجازت دے دی کہ آ جاؤ اور میرے ساتھ جو کرنا ہے کر لو، آپ نے اپنے محبوب کے جسم میں کسی اور چیز کو حاضر کیا اور کہا کہ آ جاؤ میرے ساتھ جو کرنا ہے کر لو۔ اگر آپ، یہاں پہ میرے الفاظ کچھ اور طرف جا رہے ہیں، اگر آپ کہتے ہو
कि हाँ, मैं दूसरों की ज़ीनत बनूँ, दूसरों मर्दों की ज़ीनत बनूँ, दूसरी औरतों की ज़ीनत बनूँ, तो फिर आप एक की बजाय 5-6 रख लें, वो चाहे मर्द हो, चाहे औरत हो। लेकिन ये गलती ना करें, क्योंकि यहाँ पे जो मैं कह रहा हूँ कि एक की बजाय 5-6 रखें, यहाँ पे गुनाहगार आप होंगे। जो बंदा जिसको आपने इस मसले में डाला है, इस मामलात में डाला है, उसको इसके बारे में कोई इल्म नहीं है, उसका गुनाह आपके सर पे ही होगा। और यहाँ पे मैंने जो अल्फाज कही है कि आप किसी और को रख ले लेकिन उसको ये ना पिलाए, तो ये इतनी बड़ी बात है, समझने की कोशिश कर ले कि अगर मैं इस तरह कह सकता हूँ कि ये आप लोग ये ना करें, इसके बदले में ये गुनाह कर ले, तो समझ ले कि ये कितनी बड़ी गुनाह होगी कि इससे बचने के लिए मैं आपको एक और गुनाह की तरफ कह रहा हूँ कि आप लोग अगर चाहते हैं तो इस तरह कर ले, लेकिन इस चीज की तरफ ना जाए। मैं इसको कैसे अल्फाज में बयान करूँ, बहुत सारी चीजें मैं रुक जाता हूँ, हालात में ऐसे पिस जाता है इंसान कि उसकी ज़ुबान अटक जाती है, रुक जाती है, बोलने में दिक्कत होती है। जी चाहता है इस पे बहुत ज़्यादा बातें कर लूँ, लेकिन आप लोगों को समझने के लिए कुछ बातें काफ़ी हैं। मिलती है नई वीडियो के साथ, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।